बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब से पहले तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान मामलात तय पा गए, मुआहदा हो गया और तहरीक लब्बैक के लिए बहुत बड़ी खुशी की खबर है। तहरीक लब्बैक के कारकुनों के लिए, ख़ासकर जिन आशिकान रसूल ने इस पाकिस्तान बचाओ मार्च में शिरकत की, उनको बहुत बहुत मुबारक है। नाज़रीन, जिन मामलात के ऊपर हुकूमत और तहरीक लब्बैक के मामलात तय पा गए, जिन उमूर के ऊपर जो मुतालबात थे, वो पूरी लिस्ट मैंने आप लोगों के सामने रखनी है। अभी से यानी कि इसके ऊपर तनकीदें भी शुरू हो गई हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे कि कौन से मुतालबात हैं जिनके ऊपर हुकूमत अमल करेगी, किन के ऊपर नहीं करेगी, तहरीक लब्बैक ने इसमें कितना हासिल किया, क्या कुछ पाया, क्या कुछ खोया। जो तनकीद करने वाले हैं, क्या उनकी तनकीद दुरुस्त है या बिला वजह वो तनकीद कर रहे हैं। तहरीक लब्बैक के बहुत सारे कारकुन हैं, वो भी तफसील जानना चाहेंगे यकीनन, तो इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे, वो लिस्ट आप लोगों के सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी व्लॉग रोज़ाना की बुनियाद पर डेली देखते हैं तो दो तीन बातें मैं शुरू से कह रहा था कि एक तो अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह। मुझे ग्राउंड रियलिटी ये बता रही है, बड़ी बड़ी बातें हो रही थी, पुलिस भी बुलाई गई थी, साद रिजवी साहब की तरफ से सख्त बयानात आ रहे थे, लेकिन मैं ये नहीं समझता था कि हुकूमत ये इतनी बड़ी आम की करेगी। हुकूमत इस पोजीशन में नहीं है और साद रिजवी साहब में भी काफ़ी मेजोरिटी आई है, वो भी मामलात को उस तरफ लेके नहीं जाएंगे जहाँ टकराव की सूरत इख्तियार कर जाए। ये बात मैं अक्सर करता था। दूसरे नंबर पे मैं ये कहता था कि भाई साद रिजवी साहब जो मुतालबात लेके आ रहे हैं, तो ये नहीं है कि मुज़ाकरात में ये चीज़ होती है कि कुछ टाइम देना पड़ता है, वक्त देना पड़ता है, किन मामलात के ऊपर हुकूमत अमल करेगी, किन के ऊपर नहीं करेगी, टाइम मांगेगी, मुआहदा होगा, यकीन दहानी कराई जाएगी। ये सब चीज़ें मुज़ाकरात में होती हैं और ये हरगिज़ ऐसा नहीं हो सकता है कि अगर इमरान खान के दौर में तहरीक लब्बैक के कुछ मामलात में कुछ मुतालबात नहीं माने गए थे, मुआहदा किया गया था और फिर उस मुआहदे के ऊपर अमल नहीं किया गया, तो ये नहीं हो सकता है कि आगे फ्यूचर में कोई भी हुकूमत है किसी भी दौर में तहरीक लब्बैक किसी के ऊपर एतबार नहीं करेगी, किसी के ऊपर भरोसा नहीं करेगी, किसी के ऊपर मुआहदा नहीं करेगी इस बुनियाद के ऊपर कि भाई हम तो मुआहदा नहीं करते, हम तो एतबार नहीं करते, क्योंकि इमरान खान के टाइम में हमारे साथ मुआहदा हुआ था तो उस मुआहदे के ऊपर अमल नहीं हुआ। पर क्या हम किसी की बात के ऊपर अमल नहीं करते, तो ऐसा नहीं होता है। करना पड़ता है, अमल भी करना पड़ता है, मुआहदा भी करना पड़ता है, भरोसा भी करना पड़ता है, किसी की यकीन दहानी के ऊपर यकीन भी करना पड़ता है, ये सब कुछ होता है। नाज़रीन, मैं सबसे पहले आप लोगों के सामने वो रखता हूँ, फिर एक एक जो ऑप्शन है उसके ऊपर देखेंगे कि हुकूमत इसके ऊपर अमल करेगी या नहीं करेगी। नाज़रीन, सबसे पहले मैंने पहले भी बताया था, इसके ऊपर कई ऐसे मुतालबात थे जिसके ऊपर हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुआहदा तय पा गया है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। नंबर एक, हालिया गुस्ताखियों में मुलव्वस गुस्ताखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुस्ताखान मुक़द्दसात इस्लाम के गैर जानबदाराना ट्रायल चलाकर उन्हें कैफर करदार तक पहुंचाया जाएगा। नीज सजा याफ्ता मुल्ज़िमान की अपीलों का फैसला भी स्पीडी कर दिया जाएगा, स्पीडी कराया जाएगा। ये सब नाज़रीन सुनाने से पहले मुझे जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा खुशी हुई, मुझे सबसे ज़्यादा जो तसल्ली हुई कि राना सनाउल्लाह ने जो कहा है कि भाई तहरीक लब्बैक का जो बुनियादी मकसद है वो नामूस रिसालत ख़त्म नबुव्वत के ये पैरादार है। मैं मानता हूँ कि ये लोग दिली तौर पे, मुखलिसाना तौर पे ये तहरीक यानी ख़त्म नबुव्वत और नामूस रिसालत के पैरादार हैं। ये यानी कि क्रेडिट मिला है तहरीक लब्बैक को, जो यकीनन बड़ी खुशी की खबर है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन लिखा है कि सोशल मीडिया से गुस्ताखाना और गैर महज़ब मवाद हटाने के लिए फिल्ट्रेशन निज़ाम लगाया जाएगा। तीसरा, मुक़द्दसात इस्लाम की तज़हीक को रोकने के लिए पहले से मौजूद अदारे की सलाहियत और इस्तेदाद को मज़ीद बढ़ाया जाएगा ताकि वो अपने काम को मुअस्सर तरीके से सरअंजाम दे सके। नीज FIA के तहत काउंटर ब्लास्फेमी विंग का बाकायदा क़याम अमल में लाया जाएगा। 295C की मुल्ज़िमान पर ATA 7 का इतलाक़ किया जाएगा। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए वज़ारत ख़ारजा वर्किंग 3 डे में अमेरिकी हुकूमत के नाम खत जारी करेगी और उनकी वतन वापसी के लिए हुकूमत मजीद संजीदगी से इकदाम उठाएगी। इसके ऊपर भी हुकूमत ने यकीन दहानी किया है, वादा किया है कि हम ऐसा करेंगे। उसके बाद उर्दू को बतौर सरकारी दफ्तरी ज़बान में मजीद तरजीह दी जाएगी।
تحریک لبیک کے پاکستان کے خلاف پیمرا اور پی ٹی اے کے تمام نوٹیفیکیشن کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا۔ حکومت پاکستان تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان اور ذمہ داران پر درج تمام سیاسی مقدمات کا اخراج وزارت داخلہ تحریک لبیک پاکستان کے متعلق ایک خط جاری کرے گی، جس میں ان امور کی صراحت ہوگی کہ تحریک لبیک پاکستان دہشت گرد تنظیم نہیں ہے، بلکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے تحت رجسٹر ایک سیاسی جماعت ہے۔ اس جماعت پر حکومت کی طرف سے سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع ابلاغ پر کسی بھی قسم کی کوئی پابندی عائد نہیں ہے، بلکہ دیگر سیاسی جماعتوں کی طرح انہیں بھی مکمل آزادی حاصل ہے۔ ناظرین، یہ بڑی ایک زبردست قسم کا ایک شرط تھی، اس کے اوپر بعد میں تھوڑی سی بات کریں گے۔ نمبر 1، تحریک لبیک کے ذمہ داران ارکان جن کو 4 شیڈول سے نکالا جا چکا ہے، ان پر تمام پابندیاں اٹھائی جائیں۔ اس متعلق حکومت صوبائی حکومتوں کو ہدایت جاری کرے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی لانے کے قابل غور ناظرین، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی لانے اور عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ٹی ایل پی کے مطالبہ کے تناظر میں یہ طے پایا ہے کہ آئندہ پیٹرولیم کی قیمتوں کے تعین میں درج ذیل عوامل قیمتوں میں بین الاقوامی سطح پر کمی، روس سے سستے تیل کی درآمد، روپے کی قدر میں بہتری کا 100% فائدہ عوام کو منتقل کیا جائے گا، جبکہ 30 جون 2023 کے پہلے مرحلے میں تحریک لبیک پاکستان کے مطالبے کے مطابق قیمتوں میں کمی کی جائے گی۔ نیز 15 جولائی 2023 کو دوسرے مرحلے میں بھی کمی کی جائے گی، یعنی کہ 1 جولائی اور 15 جولائی کو جو قیمتیں کم کی جائیں گی، یہ خاص کر تحریک لبیک کے مطالبے کے تحت کم کی جائیں گی۔ اس معاہدے پر عمل درآمد کے لیے ایک مشترکہ کمیٹی تشکیل دی جائے گی، جس میں تحریک لبیک پاکستان کے 4 نام دیے گئے ہیں، جبکہ حکومت پاکستان کی طرف سے وزارت داخلہ، پی ٹی اے، ایف آئی اے اور منسٹری آف انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی اور صوبائی محکمہ داخلہ کے نمائندے شامل ہیں۔ فریق اول رانا ثناءاللہ وفاقی وزیر داخلہ، سردار اعجاز صادق وفاقی وزیر برائے سیاسی امور، فریق دوم ڈاکٹر شفیق امینی رکن شورا تحریک لبیک، علامہ غلام عباس فیضی صاحب۔ ناظرین، یہ پورا جو معاہدہ طے ہوا ہے، اب اس کے اوپر بات کرنی ہے کہ اس کے اوپر عمل ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کے لیے کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ ناظرین، ہرگز یہ نہیں ہوتا ہے، مذاکرات کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ جب کوئی بھی آدمی مطالبات لے کے جاتا ہے تو ایسا نہیں ہوتا ہے کہ مطالبات ان کے سامنے رکھ دیے اور انہوں نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے، ہم نے آپ کے مطالبات مان لیے، یا ہم نہیں مانتے، یا اتنے ہم نے مان لیا ہے، یہ ہم نہیں مانتے۔ ایسا نہیں ہوتا ہے، مذاکرات میں یہی چیز طے ہوتی ہے کن کی چیز کے اوپر بات ہو سکتی ہے، کون سے مطالبات ہیں جن کے اوپر عمل درآمد ہو سکتا ہے، کون سے مطالبات ہیں جن کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکتا۔ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کی ضرورت ہوتی ہے، اور پہلے جیسے میں ذکر کر گیا ہوں کہ جو بھی مطالبات ہوتے ہیں وہ یقین دہانی کرائی جاتی ہے، معاہدہ کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہم اس کی بات کے اوپر عمل کریں گے۔ اگر کوئی عمل نہیں کرتا ہے تو کیا ہوگا؟ یہی ناظرین پی ٹی آئی نے کیا تھا، عمل نہ کر کے پورے پاکستان کو معلوم پڑ گیا تھا۔ اب بھی جو میں شروع سے کہہ رہا تھا کہ تحریک لبیک جو کراچی سے نکل کے آ رہی ہے، یہ ٹوٹلی ایک سیاسی عوامی موومنٹ ہے، عوامی آگاہی مہم ہے۔ تحریک لبیک ایک سیاسی جماعت ہے اور سیاست میں ان کی جو ترجیحات ہے وہ ختم نبوت اور ناموس رسالت اور غریب عوام کو یعنی کہ فلاح و بہبود، جب ان کو ریلیف دینے کا جو ان کی اصل ترجیحات ہے وہ ہے، جو انہوں نے آ کے ایک پاکستان بچاؤ مارچ کی صورت میں 20-25 دن میں روڈ آ کے پوری دنیا پاکستانی عوام کو بتا دیا ہے کہ ہم جو بھی سیاست کر رہے ہیں یا جو بھی ہم کام کر رہے ہیں وہ ٹوٹلی غریب عوام کے لیے کر رہے ہیں۔ اب اس حکومت نے جو وعدہ کیا ہے تو ایسا تو نہیں ہے کہ یہ سب کے اوپر مکر جائیں گے کہ ہم اس کے اوپر عمل نہیں کر سکتے۔ خاص کر جو ناموس رسالت ختم نبوت کے حوالے سے جو انہوں نے ایشو اٹھائے ہوئے ہیں، تو اس سے پوری قوم کو یہ واضح ہو گیا ہے کہ تحریک لبیک کا جو اصل مقصد ہے وہ ناموس رسالت اور ختم نبوت ہے۔ اس کے لیے وہ کسی صورت میں کسی کے ساتھ کوئی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ اس حکومت کو بھی معلوم پڑ گیا، اسٹیبلشمنٹ میڈیا کو معلوم پڑ گیا ہے کہ کوئی بھی کسی کی بھی حکومت آ جائے، کوئی بھی دور ہو جائے، تو تحریک لبیک کے اوپر یہ جو الزام لگتا ہے نا کہ یار ان کا مقصد ناموس رسالت ختم نبوت نہیں ہے، یہ تو اسلامی ٹچ دیتے ہیں یا یہ سیاست کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو آج انہوں نے رانا ثناءاللہ نے واضح کر دیا ہے کہ تحریک لبیک کا جو اصل بنیادی مقصد ہے وہ ناموس رسالت اور ختم نبوت ہے۔
नाज़रीन ये तहरीक लबैक की टोटली 100% कामयाबी है, कोई चीज़ इसके ऊपर तो ज़ाहिर है मुखालफिन तो जो खासकर मुनाफिकीन हैं वो तो हर किसी हाल में खुश नहीं होते हैं, उनके ऊपर कई हम वीडियो बना चुके हैं, वो तो किसी हाल में भी खुश नहीं है। ये तहरीक लबैक की 110% कामयाबी है। इसके आगे क्या होता है, मैं अब से जो वीडियो बना रहा हूँ कुछ देर बाद मैं शायद किसी काम के लिए दूर चला जाऊँ और हो सकता है कल सुबह तक मैं नेट भी ऑन ना कर सकूँ, तो दोस्तों के साथ जा रहा हूँ, तो जो भी आगे से नया अमल आएगा, साद रिजवी साहब क्या ऐलान करते हैं, तो जो भी अपडेट होगी मैं इंशाल्लाह आप लोगों के सामने रख दूंगा। रब परवरदिगार से यही दुआ है कि अल्लाह ताला मेरे समेत हर आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए।